बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कभी कभी ऐसे ऐसे वाक़यात, ऐसे ऐसे हादसात सामने आते हैं कि बंदे की अक्लें दंग रह जाती हैं। आप जैसे जानते हैं कि इमरान ताहिर वजीफ़ा मेरा चैनल, मौज बस्ती टीवी बहुत बड़ा चैनल जो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की अता से, हसनैनी वज़ाइफ टीवी। तो मुझे हज़ारों कमेंट आते हैं, ईमेल भी मेरी दर्ज हैं डिस्क्रिप्शन में। तो मैंने लोगों को बताया हुआ है कि अपने वाक़यात बताया करें। दोस्तों, एक लड़की का ईमेल मुझे आई, मैंने उसी वक्त अभी मैंने पढ़ी, मैं वीडियो बनाने बैठ गया। कहती है कि 45 लाख रुपया 3 दिन में अल्लाह ने बंदोबस्त किया। कहती है कि हमारी एक जायदाद है हमारे वालिद साहब की, हम 3 बहन भाई हैं, 3 बहन भाई, एक बहन और 2 भाई, और हमारे वालिद साहब की जायदाद है 2 करोड़ 25 लाख रुपए की। तो मेरा जो हिस्सा बनता था, ठीक है, मेरा हिस्सा कहती है ज्यादा बनता था, क्योंकि वालिद साहब ने जो अपने बेटों को पहले भी जायदाद दे दी थी, तो मेरा थोड़ा ज्यादा बनता था। तो बहरहाल मैंने उन्हें भाइयों को कहा कि मुझे मेरा हिस्सा दे दो। तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई, हमने अभी जायदाद बेचनी ही नहीं है, हम क्यों दें। तो इसने वजीफा पढ़ा, तो ऐसा सबब लगा, मैं अभी वजीफा आपको बताता हूं, कि उन्होंने एक ऑफर रखी अपनी बहन के आगे कि तुम ऐसे करो, हमें 45 लाख दो, यानी कि 1 करोड़ 80 लाख रुपए उसका हिस्सा था। तो उसने कहा कि हमें 45 लाख दे दो, सारी जायदाद तुम ले लो। समझ गए ना, 1 करोड़ 80 लाख उसका हिस्सा, 45 जमा करो तो 2 करोड़ 25 लाख। ये सोचने लगी कि 45 लाख रुपया कैसे, किस तरह करूं। फिर इसको सूरह शम्स का वजीफा मैंने बताया है जी। सूरह शम्स का वजीफा जो कि कम अज कम 41 दिन का है, लेकिन मैं कहता हूं कि 98%, 98% लोग 3 दिन ये अमल करते हैं जी। शुरू कब करना पड़ता है? जुमेरात, जुमा और हफ्ता। 3 दिन में रब्बे कायनात 98% लोग ऐसे हैं कि जो इस लगन से करते हैं कि 3 दिन में अल्लाह ताला उन्हें अता फरमा देता है। ये कहती है कि अभी तीसरा दिन मैं वजीफा कर रही थी कि मेरा सबब लग गया। ऐसा सबब लगा, ऐसा सबब लगा कि 45 लाख छोड़ के 55 लाख रुपया उसको मिल गया। कोई उसके मतलब है कि खामद ने उसे बताया कि मैंने तुम्हारा गोल्ड रखा हुआ है इतना, इतने तोले, इतने तोले, कुछ इस तरह हो गया पूरा। कुछ छोटी मोटी उन्होंने अपनी जायदाद बेची, फिर उसे टोटल जायदाद कितनी मिली? 2 करोड़ 25 लाख रुपए, जो कि उसके भाई किसी सूरत देने के लिए तैयार नहीं थे। वो कहते थे हम नहीं बेचेंगे, हाँ अगर तुमने लेनी है तो बकाया हमें दो पैसे तो ले लो। तो अल्लाह ताला की ज़ात कैसे कैसे सबब लगाती है कि 3 दिन में 45 लाख उसे चाहिए था, 55 लाख रुपया उसको मिला। और इसके बाद जब कुछ उधार मिल गया, कुछ उसका गोल्ड निकल आया, कुछ छोटी मोटी उन्होंने जगह बेची 8-10 लाख की, तो जैसे उसे हिस्सा मिला, जो 8-10 लाख रुपए कर्जा लिया था उसने उतार दिया। यानी उसकी इतनी बड़ी मुश्किल हल हुई। अब ये नहीं कि आपको कोई इसी तरह जायदाद आपको मिल जाएगी। 100 प्रॉब्लम्स होती हैं। बच्चों को सीधे रास्ते पे लगाना, बच्चे ना हो रहे हों, कई लोगों के बच्चे नहीं होते थे, तो उन्होंने पढ़ा, अल्लाह ताला ने गोद हरी कर दी। और कई लोगों को कारोबार में नुकसान हो रहा था, कई लोगों को परेशानियों ने घेरा हुआ था। कई लोग ऐसे थे कि वो कहते थे यार कहाँ पे जाएं, किधर जाएं, हमारी ये परेशानी कैसे हल हो। यानी कि कोई प्रॉब्लम है, हर मुराद इंशाल्लाह इंशाल्लाह हर मुराद आपकी झोली में मिलेगी आपको। यानी आपको उठा के झोली में भी डालनी नहीं पड़ेगी, झोली में पड़ी हुई मिलेगी। हर मुराद अल्लाह ताला आपकी पूरी फरमाएगा, चाहे आप चांद ही क्यों ना मांग लो, माज़अल्लाह नऊज़ुबिल्लाह। यानी कि मैं आपको एक यकीन का एक किस इतबार का मुझे यकीन है, इस नौबत की वजह से मैं बता रहा हूं। तो दोस्तों, अमल बताता हूं, ज्यादा बात नहीं करता। इससे पहले गुजारिश है, अमल की खास आपको इजाजत हो जाएगी। इस वीडियो को लाइक करें, एक कमेंट कर दें, अपना नाम बताएं, आपको इजाजत है। और दूसरा चैनल है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, अगर आप देखना चाहें देख लें। अगर आप समझें तो वीडियो शेयर कीजिएगा। जितने लोग इस पर अमल करेंगे आपको भी इंशाअल्लाह इसका फायदा मिलेगा। तो दोस्तों, याद रखिए कि कुरान पाक की एक सूरत है सूरह अल शम्स, ठीक है। सूरह अल शम्स जो मेरे ख्याल है कि 15 आयतें हैं या इतनी होंगी, ये आप स्क्रीन शॉट देख लें। सूरह अल शम्स जो है ये आपने कितनी मरतबा पढ़नी है? 41 मरतबा पढ़नी है, 41 मरतबा। और जब आप सूरह अल शम्स की 13वीं आयत पर पहुंचे ना,
آیت نمبر 13 یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، آیت نمبر 13، تو یہ آپ نے 41 مرتبہ پڑھنی ہے۔ ٹوٹل آپ نے کتنی بار سورت پڑھنی ہے؟ 41 مرتبہ، 41 مرتبہ پڑھیں۔ اور جب آیت نمبر 13 پر آئے نا، یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہی ہے آیت نمبر 13، جب آپ آیت نمبر 13 پر پہنچے نا تو وہ 41 مرتبہ وہ آیت آپ نے پڑھنی ہے۔ ٹوٹل سورت کتنی بار پڑھنی ہے؟ 41 بار، لیکن اس میں جو آیت آئے گی آیت نمبر 13 وہ آپ نے کتنی بار پڑھنی ہے؟ 41 مرتبہ۔ اسی طرح آپ نے جمعرات، جمعہ اور ہفتہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ یہ 3 دن میں انشاءاللہ آپ کی حاجت آپ کے قدموں میں ہوگی، لیکن یہ اس عمل کی جو مدت ہے نا وہ 41 دن ہے۔ اور یہاں پر کچھ خواتین، کچھ کی سب کے ساتھ مسئلہ ہے کہ اپنے کو جو مجبوری کے ایام ہیں ان میں وہ کیا کریں، تو وہ بالکل بے فکر رہیں، ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہے، اس میں نمازیں معاف ہیں تو وظیفہ کیوں نہ ہوگا۔ تو ان دنوں میں وہ جو خواتین ہیں جو اس مجبوری کے ماہانہ جو ایام ہیں مجبوری میں آ جائیں تو کوئی پرابلم کی ذہن میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ دن آگے شمار کر لیں، ان کا وظیفہ خراب نہیں ہوگا۔ لیکن اگر کوئی عام بندہ درمیان میں وظیفہ چھوڑے گا تو پھر اس کو مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے وہ دوبارہ کرنا پڑے۔ سورہ الشمس 41 مرتبہ پڑھیں، نماز عشاء کے بعد بیٹھیں فارغ ہو کر، اتنی بڑی صورت نہیں ہے، 41 مرتبہ پڑھتے ہوئے ٹائم ہی نہیں لگے گا، آدھا پونا گھنٹہ لگے گا۔ اور جب آیت نمبر 13 پر پہنچے نا تو یہ آیت آپ نے 41 مرتبہ پڑھ کے باقی صورت کو مکمل کرنا ہے۔ اس طرح آپ نے 41 مرتبہ یہ قرآن کی صورت پڑھنی ہے۔ کوئی حاجت ہے دل میں رکھیں، کوئی مراد ہے دل میں رکھیں، کاروبار کے معاملے میں ہے، اولاد کو سیدھے رستے پر لگانے کے معاملہ ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی حاجت ہے، کوئی بندہ آپ کو تنگ کر رہا ہے، کوئی کسی جگہ آپ کا پیسہ پھنس گیا ہے، کوئی اور پریشانی ہے، زندگی میں بڑی تکلیفیں ہیں، لڑکیوں کے جو بیٹیاں ہوتی ہیں ان کے رشتے اچھی جگہ نہیں ہوتے، اور لڑکیوں کے تو نہیں ہوتے، لڑکوں کے بھی نہیں ہوتے، اسی طرح کوئی آپ کو دکھ ہے، پرابلم ہے، پریشانی ہے، آپ بہت بڑے دکھ میں ہیں، تو پھر عمران طاہر کا یہ بتایا وہ وظیفہ کریں۔ سورہ الشمس قرآن پاک کی صورت ہے، ٹھیک ہے، شاید میرا خیال ہے اگر میں غلط نہیں تو 114 صورتیں ہیں قرآن کی، اس میں یہ شاید 91 نمبر پر ہے، 91 نمبر پر ہے شاید۔ اب دیکھ لیجئے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں، کبھی کبھی ذہن میں باتیں نکل جاتی ہیں کیونکہ روز میں وظائف بتاتا ہوں تو کچھ ذہن میں سے نکل بھی جاتا ہے۔ بہرحال سورہ الشمس آپ 41 مرتبہ پڑھیں، یہ 41 دن عمل کریں، اور 98% لوگ ایسے ہیں جو 3 دن میں کامیاب ہوئے۔ عمل کب شروع کریں؟ جمعرات والے دن، جمعرات، جمعہ اور ہفتہ، 3 دن کا یہ عمل ہے انشاءاللہ تعالی۔ میں کہتا ہوں 3 دن سے بھی پہلے، کئی لوگوں کو تو 2 دن میں اور کئی لوگوں کو تو 1 دن میں اللہ تعالیٰ نے مراد سے نوازا اور پریشانیوں سے نجات دی۔ اتنا بڑا وظیفہ دیکھیں، میں نے شروع میں بتایا کہ اس لڑکی کو اپنی بقیہ جائیداد لینے کے لیے 45 لاکھ روپے دینا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم بیچیں گے نہیں، ہاں تم نے لینی ہے تمہیں دے دیں گے، 45 لاکھ ہمارا حصہ دے دو۔ اسے 45 لاکھ چھوڑ کے 55 لاکھ روپے مل گیا ہے جی، بس اللہ کی شان ہے۔ 10 لاکھ انہوں نے قرضہ لیا، ٹھیک ہے جی، باقی کچھ اس کا اپنا کچھ زیور تھا، یہ جو سونا ہوتا ہے گولڈ، یہ اس نے بیچا، تو باقی ایک چھوٹی میں جائیداد بیچی، وہ جائیداد بھی واپس آ گئی، قرضہ بھی اتر گیا، سونا بھی خرید لیا، کیونکہ اسے حصہ کتنا مل گیا؟ 45 لاکھ دے کے 2 کروڑ 25 لاکھ روپے۔ اور یہ ای میل مجھے لوگ جو کرتے ہیں میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایسے ایسے وظیفے آپ کو کرنے کو مل جاتے ہیں، ازمودہ، اجازت یافتہ، اور یہ وظیفہ بھی میں نے ہی بتایا، یقین کریں۔ آپ دیکھیں لوگ اپنا فیڈ بیک تو دیتے ہیں تو پھر تجربے میں سے وہ بات گزر جاتی ہے۔ تو دوستو عمل کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔